अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका हमसफ़र रियाज हुसैन। रमज़ान एक आपके साथ ऐसी ऑथेंटिकेटेड दुआ मुबारक शेयर करना चाहता हूं जो आपकी ज़िंदगी को सेव कर सकती है, जो कि बहुत बड़ी सेफ्टी है। ये दुआ है हादसात से बचाने की दुआ। तो चलिए शुरू में एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं और फिर इंशाल्लाह मैं आपको दुआ पढ़ के सुनाता हूँ कि ये आप सुबह और शाम दो टाइम ये दुआ पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत अलैका तवक्कलतु व अंत रब्बुल अर्शिल करीम व अंत रब्बुल अर्शिल करीम मा शाअ अल्लाहु कान व मा लम यशअ कान वमा लम यशअ लम यकुन वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अअलमु अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर व अन्नल्लाह क़द अहात बिकुल्लि शैइन इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि कुल्लि दाब्बा ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔ اللہ رب العالمین۔ تو دوستو، یہ ایسی پیاری اور جامع دعا ہے جو آپ کو زندگی کے حادثات سے بچا سکتی ہے۔ آپ جو ہے اس دعا کو یاد کر لیں۔ آپ یوٹیوب سے بھی سرچ کر کے اس کی جو ہے دعا کو بار بار سن کے جو ہے آپ یاد کر سکتے ہیں۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔